बिजली सार्फिन के लिए बुरी खबर, करेक्शन फीस बढ़ाने का फैसला। फीस 1220 रुपए से 18,000 रुपए करने की दरख्वास्त। नेपरा में समाअत के बाद फीस बढ़ाकर डिमांड नोटिस का इजरा होगा। मुल्तान के शहरियों ने दरख्वास्त वापस लेने का मुतालबा कर दिया। सदके दिल से हल्फ उठाता हूं कि मैं खुलूस से नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूंगा। आम इंतखाबात के बाद कौमी असम्बली का पहला इजलास मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर से मुंतखब MNAs ने हलफ उठाया। अली मूसा, अब्दुल कादिर गिलानी, जैन कुरैशी और दीगर शामिल। यूसुफ रजा गिलानी ने बतौर रुकने कौमी असम्बली हलफ उठा लिया। साबिक वज़ीर आज़म ने सेनेट की नशिस्त छोड़ दी। सेनेट ने साबिक वज़ीर आज़म की नशिस्त खाली करार दे दी। आइंदा माली साल का बजट अरकान असम्बली के हलकों का प्लान तलब। जिला इंतजामिया PND बोर्ड को स्कीमें इरसाल करेगी। हलकों के लिए फीकस 10 करोड़ रुपए मुख्तस करने का प्लान। PCB का अहम फैसला, मोहम्मद रफीउल्लाह को सीनियर जनरल मैनेजर मीडिया तैनात करने का फैसला। मोहम्मद रफीउल्लाह पहले 33 साल डायरेक्टर मीडिया बराए वज़ीर-ए-आला खिदमात अंजाम दे चुके। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने पंजाब हुकूमत से खिदमात मांग ली थी। एंटी करप्शन की खुदमुख्तारी खत्म करने वाले ऑर्डिनेंस की मियाद मुकम्मल। महकमे कानून ने नया ऑर्डिनेंस जारी न किया। एंटी करप्शन आज से ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ कार्रवाइयां कर सकेगी। सरकारी अफसरों के गैर मुल्की दौरों पर आयद पाबंदी खत्म। गैर मुल्की दौरों से मुतालिक 29 जनवरी का खत वापस ले लिया गया। निगरान हुकूमत ने गुज़िश्ता माह पाबंदी लगाई थी। मुल्तान डिवीजन के 9 लाख से ज्यादा मुस्तहिक खानदानों को राशन मिलेगा। पंजाब हुकूमत का निगहबान रमजान पैकेज के जरिए भरपूर रिलीफ फराहम करने का मिशन। कमिश्नर मुल्तान मरियम खान की रूही से गुफ्तगू। कहा कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम नादरा डाटा वेरिफिकेशन का आगाज कर दिया गया। मुकम्मल स्कीम का थर्ड पार्टी ऑडिट करवाया जाएगा। रमजान मुबारक के हवाले से DC मुल्तान की ज़रिए सदारत इजलास कल होगा। निगरान हुकूमत के जाते ही जनूबी पंजाब में तरक्याती कामों को ब्रेक लग गई। मुल्तान में हेड मोहम्मद वाला रोड का काम सुस्तरवी का शिकार। 12 किलोमीटर सड़क 1.5 साल बाद भी नामुकम्मल। रोड तंग होने से ट्रैफिक रवानी मुतासिर। शहर सुल्तान ता जतोई रोड अरसे दराज से टूट फूट का शिकार। सफर करना भी दुश्वार। हादसात मामूल। मिट्टी उड़ने से रोड के इतनाब कारोबार ठप हो गया। बस्ती मलूक में टोल प्लाजे से स्पीड ब्रेकर गायब। हादसात की रोकथाम के लिए रखे ड्रम गन्ने के छिलकों से भर गए। अमला बदतमीजी से पेश आता है, शहरियों का इल्जाम। अमले को हिदायत दे दी है इंतजामिया का मौक़िफ़। चिश्तिया में इंतजामिया की मुबैना गफलत, तजावुजात की भरमार। मेन बाजार सेंट्रल पार्क के बाहर गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड्स। रश की वजह से राहगीर परेशान, बल्दिया खामोश तमाशाई। म्यूनिसिपल कमेटी दुनियापुर माली बहरान का शिकार। बिल की अदम अदायगी पर बिजली कनेक्शन मुनक़ता। मीठे पानी की सप्लाई मुअत्तल, शहरियों की तरफ से नोटिस लेने की अपील। बहावलपुर में नमोनिया एक और मासूम जान निकल गया। रवां साल जान बहक बच्चों की तादाद 65 तक जा पहुंची। 24 घंटे में 21 नए मरीज रिपोर्ट, 15 सेहतियाब हुए। महंगाई के दौर में रिलीफ की उम्मीद दम तोड़ गई। बहावलपुर में खवातीन यूटिलिटी स्टोर्स पर ख़ार। घंटों इंतजार के बावजूद आटा नहीं मिलता। मंजूर नजर अफराद को नवाजा जाता है, खवातीन का इल्जाम। सबकला में अद्वियात आवामी दस्तरस से बाहर, कीमतों में कई गुना इजाफा। मरीज लवाहिकीन परेशान। घर का चूल्हा जलाएं या मरीज का इलाज कराएं, शहरियों की दुहाई। MC शुजाबाद के मुलाजमीन 2 माह की तनख्वाह से महरूम। फायर ब्रिगेड और अमला सफाई का एहतजाज। तनख्वाह की अदायगी तक एहतजाज जारी रखने की धमकी। आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा।
خیرپور ٹامے والی میں پولیو ٹیم پر حملہ، قطرے پلانے گئی لیڈی ہیلتھ ورکر سے بدتمیزی، ملزم محمد رضوان نے بچے کو قطرے پلانے سے انکار کر دیا، ٹیم کو گالم گلوچ، جان سے مارنے کی دھمکیاں دی، ملزم کے خلاف مقدمہ درج۔ ملتان میں ٹوکن ٹیکس ڈیفالٹرز کی شامت آئی، محکمہ ایکسائز کا شہر بھر جنرل ہولڈ اپ، 13,079 گاڑیوں کی چیکنگ، 534 ڈیفالٹرز نکلی، 1,25,00,000 روپے خزانے میں جمع۔ بورڈ آف ریونیو پنجاب نے رجسٹریاں پورٹل پر محفوظ کر لیں، مالکان کو ڈیٹا تک رسائی کے لیے کوڈ فراہم کیا جائے گا، منصوبے کے تحت 13 ملین رجسٹریاں ڈیجیٹلائز کی جا چکی ہیں۔ ٹیکس دفاتر کے آج کے لیے اوقات کار بڑھا دیے گئے، جنوبی پنجاب بھر میں دفاتر آج رات 8 بجے تک کھلے رہیں گے، ملازمین خدمات سر انجام دیں گے، چیف کمشنرز کو مراسلہ جاری۔ ڈی سی میاں والی کی زیر صدارت کوالٹی کنٹرول بورڈ کا اجلاس، ڈرگ رولز کی خلاف ورزی پر 9 کیسز کی سماعت، ڈرگ رولز پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت۔ چولستان ڈسیبل فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام صادق آباد میں تقریب، 40 سے زائد معذور افراد میں رمضان پیکج کے تحت راشن تقسیم، بریل سسٹم اور رسمی ایجوکیشن کا بھی اہتمام۔ صادق آباد میں آغوش پروگرام کا دائرہ کار وسیع، بی آئی ایس پی میں نان رجسٹرڈ خواتین بھی اہل ہوں گی، حاملہ خواتین کو 23,000 روپے تک رقم ادا کی جائے گی۔ سیکرٹری زراعت پنجاب کی زیر صدارت اجلاس، گندم کی برداشت اور فصل کی موجودہ صورتحال بارے بریفنگ، گندم کی فی ایکڑ پیداوار 40 من سے زائد متوقع۔ خانیوال میں تل اگاؤ خوشحالی بڑھاؤ سیمینار، کسانوں کو بہتر پیداوار کے حوالے سے آگاہی دی گئی، ڈائریکٹر زراعت ملتان شہزاد صابر مہمان خصوصی تھے۔ کپاس کی بہتر پیداوار، ٹیکنالوجی کا سود مند استعمال، سینٹرل کاٹن ریسرچ انسٹی ٹیوٹ ملتان میں ایک روزہ کورس، مل کر کام کرنے کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ جنوبی پنجاب کے اعلیٰ تعلیمی اداروں کو جدید تقاضوں سے آہنگ کیا جائے گا، ایڈیشنل چیف سیکرٹری جنوبی پنجاب ثاقب ظفر سے ایم ایس یو ای ٹی پروفیسر ڈاکٹر محمد کامران کی ملاقات، یونیورسٹی کے نیو کیمپس کے منصوبے بارے گفتگو، ایڈیشنل چیف سیکرٹری کے یونیورسٹی کی داخلی شاہراہ کو کشادہ کرنے بارے ہدایات جاری کر دی گئی۔ صنفی تشدد کا خاتمہ وقت کی اہم ضرورت، یونیورسٹی آف لیا میں صنفی تشدد کے خلاف 2 روزہ ورکشاپ کا انعقاد، اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد کے ماہر ٹرینرز نے شرکاء کو لیکچر دیا۔ خواجہ سراؤں کو ہنرمند بنانے کے لیے اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام کا آغاز، گورنمنٹ کمپریہنسو اسکول ملتان میں نمائش، خواجہ سراؤں کے ہاتھ سے تیار کردہ اشیاء کے اسٹالز لگائے گئے۔ تعلیمی بورڈ ملتان کے زیر اہتمام میٹرک کے سالانہ امتحانات، جماعت دہم کے امتحانات کل سے 18 مارچ تک ہوں گے، جماعت نہم کے پیپرز 19 مارچ سے 5 اپریل تک جاری رہیں گے۔ بستی ملک میں کمبائن امتحانی سینٹر، اہل علاقہ سراپا احتجاج، الگ الگ سینٹر بنانے کا مطالبہ کر دیا، بہاولپور میں بھی کل سے امتحانات شروع ہوں گے۔ ڈی جی خان میں داخلے.com کی جانب سے ایجوکیشنل ایکسپو، سی ای او داخلے.com ڈاکٹر فراز بلال کی شرکت، مینا جعفر لغاری، مختلف یونیورسٹیز کالجز کے طلباء کی شرکت، سٹالز بھی سجائے گئے۔ نیو گیریزن اسکول صادق آباد کے سالانہ نتائج، مقامی شادی ہال میں تقریب، طلباء والدین کی شرکت، پوزیشن ہولڈرز طلباء میں انعامات تقسیم کیے گئے، بچوں نے ٹیبلوز بھی پیش کیے۔ نئے سول ججز کی بھرتی کے لیے کل سے امتحانات کا آغاز، جنوبی پنجاب سمیت صوبہ بھر کے 318 امیدوار شرکت کریں گے۔ ملتان کے تعلیمی اداروں میں سپورٹس گالا کی رونقیں، نمل یونیورسٹی میں تفریح سے بھرپور سپورٹس فیسٹیول، طلباء کی کھیلوں کے مقابلے میں بھرپور شرکت، انٹر کالجز میں بھی سپورٹس ایونٹ کا باقاعدہ آغاز۔
पीसीबी नेशनल अंडर 16 क्रिकेट टूर्नामेंट आखिरी लीग मैच में लाहौर रीजन की टीम ने बहावलपुर को 199 रन से शिकस्त दे दी। लाहौर रीजन की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए 8 विकेटों के नुकसान पर 338 रन स्कोर किए। हदफ के ताक़ुब में बहावलपुर की टीम 45 ओवर में 139 रन पर ढेर हो गई।